अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूं शम्स तबरेज़ कासमी और आप देख रहे हैं मिल्लत टाइम्स। लंबे अरसे के बाद आज दोबारा इस चैनल पर मेरी हाज़िरी हुई है और आप दुआ कीजिए कि मेरी हाज़िरी मुसलसल बनी रहे, कभी मैं आपसे गायब ना हूं। तकरीबन 3 महीने से मैं गायब था और उसकी वजह ये थी कि कोरोना वायरस की वजह से जब मुल्क में लॉकडाउन हुआ तो मैं दिल्ली से दूर था। दिल्ली हमारा मरकज़ी शहर है, हमारा दफ्तर है, वहाँ से हमारा पूरा काम चलता है, वहाँ से मैं दूर था और उसकी वजह से जब मैं अपने आबाई वतन में था, कुछ काम की वजह से आया हुआ था तो दोबारा जा नहीं सका। लॉकडाउन हो गया, हालात और सिचुएशन मुसलसल ख़राब होते जा रहे थे और इस बीच मैंने आपसे रब्ता करने की कोशिश की लेकिन मुमकिन नहीं हो पाया। कुछ प्रॉब्लम थी, कुछ टेक्निकल इश्यूज़ थे, कुछ दीगर वसाइल की कमी थी। बहरहाल मैं दोबारा अब आपकी खिदमत में हाज़िर होना चाहता हूँ और उम्मीद रखिए और आप दुआ कीजिए कि अब से हमारी ये हाज़िरी आपके साथ बनी रहे। हम अपना शो खबर दर खबर और दीगर न्यूज़ का प्रोग्राम आपकी खिदमत में लेकर आते रहें। वैसे मैं शुक्रगुज़ार हूँ तमाम लोगों का कि जब तकरीबन 3 महीना से मैं गायब था तो दसियों लोगों ने कमेंट्स करके, फ़ोन करके, मैसेजेस के ज़रिए पूछा शम्स तबरेज़ कासमी कहाँ हैं, क्यों अपना शो नहीं ला रहे हैं। हज़ारों लोगों का कमेंट आया हुआ है मिल्लत टाइम्स के मुख्तलिफ़ वीडियोज़ में। ऐसे तमाम लोगों को मैं सैल्यूट करता हूँ, आपका शुक्रगुज़ार हूँ कि आपने मुझे याद किया, वरना इस ज़माने में कौन किसे याद करता है। जब तक मौजूद रहता है याद आती है, जब वो नज़रों से गायब होता है तो कोई फ़िक्र नहीं करता है। लेकिन आप सब ने मुझे याद किया, मिल्लत टाइम्स के एडिटर होने के नाते आप सब ने मेरी कमी महसूस की। इसके लिए मैं आप सबका बेहद शुक्रगुज़ार हूँ और वादा करता हूँ कि मिल्लत टाइम्स के प्लेटफॉर्म पर दोबारा मेरी वापसी बन रही और हम आते रहेंगे। इस बीच में मिल्लत टाइम के तमाम स्टाफ का शुक्रगुज़ार हूँ कि उन्होंने मिल्लत टाइम्स के सफ़र को जारी रखा। पूरा मुल्क कोरोना वायरस के संकट से दो चार हैं और छोटे छोटे चैनल्स बंद हो गए हैं। यूट्यूब तो कई सारे बंद पड़े हैं, कई सारे न्यूज़ पोर्टल बंद पड़े हैं। इस बीच मिल्लत टाइम्स की पूरी टीम काम करती रही है। कुछ ऑफिस से काम कर रहे हैं, कुछ अपने घरों से काम कर रहे हैं, लेकिन काम हमारा जारी रहा और अल्हम्दुलिल्लाह यही वजह है कि मिल्लत टाइम्स का तीनों न्यूज़ पोर्टल यानी उर्दू का भी, अंग्रेज़ी का भी और हिंदी का भी फ़ाल है। मुसलसल वहाँ ख़बरें आ रही है। उर्दू न्यूज़ पोर्टल सबसे ज़्यादा फ़ाल है जहाँ मुसलसल न्यूज़ आपको मिल रही है। इसके अलावा मिल्लत टाइम्स का यूट्यूब चैनल भी मुस्तकिल काम कर रहा है। अपने चैनल के ज़रिए हम मुसलसल आप तक जो सच्चाई है वो पहुँचा रहे हैं। मैं मौजूद नहीं था लेकिन हमारी टीम मुसलसल मेहनत के साथ काम करती रही और इस बीच आपका प्यार भी हमें मिलता रहा। और कोरोना वायरस के संकट के दौरान भी मिल्लत टाइम्स को 1 लाख से ज़्यादा सब्सक्राइबर मिल चुके हैं। इस वक्त मिल्लत टाइम्स के 7 लाख सब्सक्राइबर अल्हम्दुलिल्लाह हो चुके हैं और हमारा अज़्म है, हमारा इरादा है और ये सब आपकी वजह से मुमकिन हो सकेगा कि अगले चंद माह में हम 1 मिलियन सब्सक्राइबर्स तक पहुँच जाए। तो हमें उम्मीद है कि आप हमें पूरा सपोर्ट करेंगे, हमें पूरा ताउन करेंगे और अगले 1 माह में 1 मिलियन सब्सक्राइबर हमें मिल जाएंगे। हमारी कोशिश है कि मिल्लत टाइम्स एक मजबूत मीडिया हाउस बने, गरीबों की, मजलूमों की, कमज़ोरों की, बेबसों की आवाज़ बने और ये आवाज़ उसी वक्त मुमकिन हो पाएगा, हमारे अज़्म उसी वक्त पूरा होगा जब आपका हमें सपोर्ट मिलेगा, आपका ताउन मिलेगा। आपका इतना बहुत ताउन मिला है, ये सब जो कुछ हम यहाँ तक पहुँचे आपकी वजह से पहुँचे हैं और अगर आगे भी आपका ताउन जारी रहा तो इंशाअल्लाह ताला हम उस ख्वाब को शर्मिंदा ताबीर करेंगे और हम कोशिश करेंगे कि मिल्लत टाइम्स सिर्फ एक न्यूज़ पोर्टल, यूट्यूब चैनल और वेब चैनल ना रहे बल्कि एक बड़ा मीडिया हाउस बन जाए। अभी भी अल्हम्दुलिल्लाह मिल्लत टाइम्स की इम्तियाज़ हासिल है कि मिल्लत टाइम्स सिर्फ यूट्यूब चैनल नहीं है बल्कि मिल्लत टाइम्स बुनियादी तौर पर न्यूज़ पोर्टल है और न्यूज़ पोर्टल होने के साथ यूट्यूब चैनल है। हमारा जो काम है या जो हमारी एनर्जी है 70 से 80% न्यूज़ पोर्टल पर सर्फ होती है। यानी हम न्यूज़ क्रिएट करते हैं, स्टोरी बनाते हैं, लिखते हैं, अपनी वेबसाइट पर शाया करते हैं उर्दू में, अंग्रेज़ी में, हिंदी में और इसी में से कुछ स्टोरीज़ को हम यूट्यूब पर लाते हैं। तो हमारा जो मेन काम है न्यूज़ पोर्टल का है। लेकिन हमें ऐसा लगता है कि जो आवाम है उन्हें ज़्यादा यूट्यूब की बात समझ में आती है, यूट्यूब को ज़्यादा अहमियत देते हैं, इसलिए अब हम यूट्यूब पर भी कुछ अच्छे अंदाज में काम करना शुरू करेंगे, कुछ अच्छी एडिटिंग के साथ आपके सामने आएंगे। तो हम आपके शुक्रगुज़ार हैं और आपसे उम्मीद यही करते हैं कि आपका मज़ीद हमें सपोर्ट मिलना चाहिए, मज़ीद ताउन मिलना चाहिए ताकि ये काम बड़े पैमाने पर हम आपके साथ कर सकें। इस बारे में अगर आपका कोई सजेशन है, कोई मशवरा है तो हमें ज़रूर दीजिए। लॉकडाउन नाफिज था मुल्क में कई मरहलों में और अभी यानी 1 जून से अनलॉक का मसला चल रहा है। यानी लॉकडाउन खुलने जा रहा है, मस्जिदें खुल गई हैं, मंदिरें खुल गई हैं और कई सारी चीज़ें खुल गई, कुछ चीज़ों पर पाबंदी है। हालांकि इस बीच कोरोना वायरस के जो केसेस हैं वो बढ़ते जा रहे हैं। तो हमारी आपसे रिक्वेस्ट है कि अभी आपको अपना बचाव खुद करना है। सरकार ने उस वक्त लॉकडाउन किया जब
ملک میں اس کی ضرورت نہیں تھی، اور جب اس کی ضرورت ہے تو سرکار نے انلاک کر دیا ہے۔ اس بیچ میں سب زیادہ نقصان غریبوں کا، کمزوروں کا ہو رہا ہے۔ تو آپ سب گھر پر رہیے، اور لاک ڈاؤن کے پورے مرحلے میں اور اب بھی ملت ٹائمز کی ٹیم نے ملک کے الگ الگ علاقوں میں ریلیف کا کام کیا ہے، غریبوں کے درمیان، مزدوروں کے درمیان راشن بانٹنے کا کام کیا ہے۔ ملت ٹائمز کا نمبر موجود ہے، کہ ہمارا اور کئی سارے لوگوں کا ملت ٹائمز کی یوٹیوب پر، ویب سائٹ پر نمبر موجود ہے۔ تو پورے لاک ڈاؤن کے مرحلے میں ملک کے مختلف علاقوں سے، گجرات سے، مہاراشٹر سے، دلی سے، بہار سے، بنگال سے، گجرات سے لوگوں نے فون کیا کہ ہم پریشان ہیں، مدد کی ضرورت ہے، اور الحمدللہ ہم لوگوں نے ان تک مدد پہنچائی۔ کچھ لوگوں تک ہم نے جو اپنے مخلصین ہیں یا جو لوگ ریلیف کا کام کر رہے ہیں ان کے ذریعے مدد پہنچائے، ان سے کہا کہ یہ مدد کی ان کو ضرورت ہے، یہاں سے فون آپ ان کی کچھ مدد کر دیجئے۔ کچھ کی مدد ہم نے اپنے فنڈ سے کی، کبھی ان کو فون پے سے پیسہ بھیجا، کبھی پے ٹی ایم سے پیسہ بھیجا، کبھی دوسرے لوگوں سے بھیجوا دیا۔ کچھ جگہوں پر راشن تقسیم، اور الحمدللہ دلی میں، بہار میں، پنجاب میں، مہاراشٹر میں ملت ٹائمز کی ٹیم نے راشن تقسیم کرنے کا بھی کام کیا ہے۔ پنجاب میں ہمارے بیورو چیف ہیں محمد معراج، انہوں نے راشن بانٹا، ماسک تقسیم کیا۔ اسی طریقے سے بہار کے دربھنگا میں ملت ٹائمز انگریزی کے ایڈیٹر ارشاد ایوب، وہ مسلسل میم ایک آرگنائزیشن ہے NGO، اس کے ساتھ مل کر کے راشن تقسیم کرنے کا کام کر رہے ہیں۔ بہار کے سیتا مڑھی میں ملت ٹائمز ہندی کے ایڈیٹر محمد قیصر صدیقی اور کچھ اور لوگ ہیں، ان دوستوں نے مل کر کے راشن تقسیم کرنے کا کام کیا ہے، اور ابھی بھی ان کا یہ سلسلہ جاری ہے۔ دلی میں ملت ٹائمز کی سب ایڈیٹر ہے ریحان علی، جو ادب کا پروگرام بھی لے کر آتی ہے، انہوں نے راشن تقسیم کرنے کا کام کیا ہے۔ ممبئی میں ملت ٹائمز کے بیورو چیف محمد عمران ہے، انہوں نے راشن تقسیم کرنے کا کام کیا ہے۔ تو ملت ٹائمز کی ٹیم نے اس بیچ راشن تقسیم کرنے کا بھی کام کیا ہے، اور صحافتی سرگرمیوں کو بھی انہوں نے جاری رکھا ہے۔ تو اب دعا کیجیے کہ ملت ٹائمز اپنا کام اسی طرح سے جاری رکھے، اور یہ اپیل ہے کہ وہ لوگ جو غریبوں تک راشن پہنچانا چاہتے ہیں، مزدوروں کی مدد کرنا چاہتے ہیں، وہ ملت ٹائمز سے رابطہ کریں۔ ہم آپ کے ذریعے بھی غریبوں کی، مزدوروں کی مدد کرنا چاہتے ہیں۔ یہاں پر میں یہ بھی تذکرہ کرنا چاہوں گا کہ کرونا وائرس کے سنکٹ کے دوران ملت ٹائمز کی پوری ٹیم نے بہت ایمانداری کے ساتھ کیا ہے۔ گراؤنڈ رپورٹنگ بھی ہم نے جا کر کی ہے، کمزوروں کی، مزدوروں کی، غریبوں کی آواز آپ تک پہنچانے کی کوشش کی ہے، اور سچ دنیا کو دکھایا۔ یہی وجہ ہے کہ ملت ٹائمز کی کئی ساری ویڈیوز کو یوٹیوب چینل نے اپنے یہاں سے ڈیلیٹ کر دیا، کچھ کو فیس بک نے ڈیلیٹ کر دیا، لیکن اس کے باوجود ہم ڈٹے رہے، ہم جمے رہے، اور ہم سچ آپ کے سامنے لاتے رہے، سچ دکھاتے رہے۔ ملت ٹائمز نے بہت مضبوطی کے ساتھ RSS، بجرنگ دل یا میڈیا کے اس پروپیگنڈے کا بھی جواب دیا جو مرکز نظام الدین کو لے کر کے کیا گیا تھا، اور پوری کمیونٹی کو نشانہ بنا دیا گیا تھا، اور بڑے پیمانے پر ہندو مسلم کا کام کیا گیا۔ تو یہ سب کام ہم نے کیا ہے۔ یہاں پر دو اور بات کا میں اعلان کرنا چاہوں گا کہ اس وقت ارطغرل غازی کا بھوت ہر ایک کے سر پر سوار ہے، اور اسلامی تاریخ جاننے کی کوشش ہو رہی ہے، لیکن سچائی یہ ہے کہ ہندوستان میں اسلامی تاریخ کو غلط انداز سے پیش کیا جاتا ہے۔ جو بالی ووڈ اور ہالی ووڈ کی موویز بنی ہوئی ہے، اس میں اسلامی ہسٹری کو بہت ہی غلط اور بیکار انداز میں پیش کیا گیا ہے۔ تو اسلامی ہسٹری کو سچائی کے ساتھ پیش کرنے کے لیے، صحیح صورتحال میں دکھانے کے لیے ہم نے ایک چینل بنایا یوٹیوب پر، ہسٹری آف اسلام۔ اس کا لنک ڈسکرپشن میں اور پہلے کمنٹ میں موجود ہوگا۔ آپ سے درخواست ہے کہ آپ اس کو چینل کو سبسکرائب کیجئے، بیل آئیکن دبائیے، اور اس چینل کے بارے میں اپنے فیس بک پر، واٹس ایپ پر زیادہ سے زیادہ لکھیے تاکہ لوگوں تک میسج پہنچے۔ آپ اس چینل کو جوائن کیجئے، انشاءاللہ تعالیٰ بڑے اچھے انداز میں، خوبصورت ایڈیٹنگ کے ساتھ سلسلہ وار ہم اسلامی تاریخ کو وہاں پیش کریں گے۔ اس کے علاوہ ایک اور اعلان آج ہم کرنا چاہتے ہیں کہ ابھی ٹک ٹاک کا زمانہ ہے، اور یوٹیوب کی طرح ٹک ٹاک بھی ویڈیو شیئرنگ کا ایک بڑا پلیٹ فارم بن گیا ہے، جہاں مختصر سے وقت میں اچھا میسج دیا جاتا ہے۔ اور میرا ماننا ہے کہ ہر سوشل میڈیا پلیٹ فارم مؤثر ہے اگر آپ اس کا مؤثر اور مثبت استعمال کرتے ہیں۔ تو ملت ٹائمز کا وہاں بھی اکاؤنٹ بنایا گیا ہے، وہاں بھی ملت ٹائمز کی ویڈیوز بہت اختصار کے ساتھ یا کلپ بنا کر کے اپلوڈ کی جائے گی۔ آپ سے ریکویسٹ ہے کہ ٹک ٹاک پر ملت ٹائمز کو فالو کیجئے۔ اس کے علاوہ فیس بک اور ٹک ٹاک لائک کی، ٹویٹر، انسٹاگرام جیسے سوشل اکاؤنٹس پر بھی ملت ٹائمز کا اکاؤنٹ موجود ہے، جہاں ریکویسٹ ہے کہ آپ ان کو فالو کیجئے۔ ایک مرتبہ میں پھر بتا دوں کہ الحمدللہ 7 لاکھ ملت ٹائمز کے یوٹیوب پر سبسکرائبر ہو گئے ہیں، 5 لاکھ سے زیادہ ہمیں فیس بک پر لوگ فالو کرتے ہیں، اس کے علاوہ ٹویٹر پر بھی 7,000 سے زیادہ ہمیں فالو کرتے ہیں، انسٹاگرام اور دیگر سارے سوشل میڈیا پلیٹ فارمز پر موجود ہے۔ اور خوشی کی بات یہ ہے کہ 8 لاکھ سے 9 لاکھ لوگ روزانہ ملت ٹائمز کی ویب سائٹ کو وزٹ کرتے ہیں، یعنی ملت ٹائمز نیوز پورٹل کے جو ڈیلی کے ریڈرز اور قارئین ہیں وہ 8 سے 9 لاکھ ہیں۔ اسی کے ساتھ میں آپ سے رخصت چاہتا ہوں۔ ملت ٹائمز کا یعنی جو ہمارا شو ہے خبر در خبر، اب ہم اسے پابندی کے ساتھ آپ کے سامنے لاتے رہیں گے۔ آپ اپنا خیال رکھیے، اپنی فیملی کا خیال رکھیے، میرے لیے سب کے لیے دعاؤں کا اہتمام کیجیے، گھر پر رہیے۔ اللہ حافظ۔